दोस्तों, वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी बड़ा मुश्किल काम है। ये हर किसी के बस की बात नहीं। ये वही कर सकता है जिसमें पानी हो। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं कि जब वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर्स के कैमरे ने कुछ मनाजिर रिकॉर्ड किए जो कि आपको हैरत में डाल देंगे, क्योंकि वो खुद जान जोखों में डालकर हमारे लिए ये कैमरे की आंख में महफूज करते हैं। और आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं मुख्तलिफ जानवरों पर वार, और साथ ही साथ आपको ये भी दिखाएंगे कि भारत के एक गांव में जब शेर पहुंच गया तो गांव वालों पर क्या बीती और उन्होंने कैसे उस शेर को बचाया और किस तरह अपनी फैमिली को उनसे बचाया और किस तरह शेर ने उनके पूरे गांव पर टूट कर हमला कर दिया। ये सब कुछ आज इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग और बड़ी इंफॉर्मेटिव होने वाली है। इसे आखिर तक जरूर देखिएगा। और वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले आप सबसे एक दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। दोस्तों, उमूमन जंगल में सारे ही जानवर शिकार की तलाश में रहते हैं, लेकिन शेर की वारदात कुछ अनोखी होती है। ये टूरिस्ट जो के जंगल में मौजूद थे, इनके एक कैमरे ने ये सब कुछ रिकॉर्ड कर लिया। देखिए, ये शेर जो के भैंस का शिकार करने जा रहा था और फिर भैंस आगे और शेर उसके पीछे। अब 80 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से भागने वाले जानवर से ये 30 से 40 किलोमीटर फी घंटा भागने वाली भैंस कहाँ बच सकती थी। फिर देखिए क्या हुआ। शेर कभी टांगों पर, कभी पीठ पर, और बिल आखिर शेर ने अपनी पसंदीदा जगह गर्दन से पकड़कर उसे जमीन पर गिराया और फिर देखते ही देखते कुछ मिनट्स बाद भैंस को मौत की नींद सुला दिया। क्योंकि जब ये गर्दन पर वार करता है तो अपने मजबूत दांतों से रगें बंद कर देता है, जिससे सांस की बंदिश होती है और जानवर मौत की नींद सो जाता है। देखिए, भैंस को मारने के बाद गर्दन से पकड़ के उसे घसीटता हुआ एक सेफ जगह पर लेकर जा रहा है, जहां ये पुरसुकून तरीके से इसे खाएगा। ये बात तो वाज़ेह है कि इतना आसान काम नहीं होता शिकार करना, लेकिन जब शिकार हो जाए और वो भी इतना बड़ा, तो इनके 2-3 दिन के खाने का इंतजाम हो जाता है। दोस्तों, यहाँ देखिए, तालाब के एक किनारे पर शेर है और दूसरे किनारे पर टाइगर। दोनों कैट फैमिली से हैं, लेकिन जब शिकार करने पे आए तो फिर ये नहीं देखते कि कौन क्या है। देखिए, यहाँ फिर जब टाइगर को पता चला कि ये शेर मुझ पर हमला करने का प्लान कर रहा है, क्योंकि कुछ ऐसी हरकतें जानवर पहले करते हैं जब शिकार करना होता है, तो टाइगर को शायद उसकी सिक्स सेंस से पता चल गया कि शेर मुझ पर टूटने वाला है। और शेर ने जब टाइगर का पीछा किया तो वो भागकर दरख्त पे चढ़ गया। और देखिए फिर कितनी स्पीड से ये दरख्त पर चढ़ रहा, और ये शेर भी उतनी ही बर्क रफ्तारी से दरख्त पर चढ़ गया। लेकिन यहाँ जो ट्विस्ट आने वाला है वो जरा देखिए। टाइगर जरा फ्लेक्सिबल होता है, लचकदार होता है। वो आहिस्ता आहिस्ता देखते ही देखते दरख्त की आखिरी टहनियों पर पहुंच गया, और शेर जरा भारी भरकम होता है। उसको टहनियों पे एक जगह से दूसरी जगह जाने में काफी दिक्कत महसूस हो रही थी। उसने कोशिश तो बड़ी की, बाज़ औक़ात तो वो कामयाब भी हो गया, लेकिन जैसे वो छलांग लगाता उससे पहले टाइगर छलांग लगा के अपनी टहनी बदल लेता, और जिससे शेर को काफी मुश्किल पेश आ रही थी। और हुआ आखिर में ये कि देखते ही देखते शेर एक नाजुक टहनी पर जा पहुंचा जो कि टूट गई, और शेर सारी टहनियों से बल खाता हुआ जमीन पर जा गिरा। और यकीनन ये शेर के लिए एक बहुत बड़ा धचका था। पहले तो शेर ने अपने दाएं बाएं देखा कि कोई देख तो नहीं रहा, फिर थोड़ी देर शर्मिंदा हुआ, और शर्मिंदा होने के बाद आहिस्ता आहिस्ता दबे पांव वहां से चल पड़ा। उसने शायद ये सोच लिया था कि ये मेरे बस की बात नहीं। और फिर देखिए, कुछ देर पहले तो टाइगर ने ये फैसला किया था कि मैं आज नहीं उतरूंगा, लेकिन जब उसने देखा कि शेर जा चुका है तो वो आहिस्ता आहिस्ता दरख्त से नीचे आया और फिर वहां से दौड़ लगाकर भाग निकला। दोस्तों, हम सब में से किसी न किसी को टूर करने का शौक होता है, और सफारी जंगलात में जाना तो हर कोई ख्वाहिश रखता है, और जानवरों को बिल्कुल सामने से देखने की हर किसी की ख्वाहिश होती है। ये कुछ लोग जो कि बाइक पर सैर करने के लिए आए थे, शेर उनकी तरफ बढ़ने लगा, क्योंकि जंगल में शेर का इलाका है तो शेर तो घूमेगा। और फिर देखिए बाइक वालों की किस तरह हालत टाइट हो गई। ये तो इनकी किस्मत अच्छी थी कि थोड़ा पीछे से गाड़ियां आन पहुंची, वो भी टूरिस्ट थे, लेकिन शेर इन बाइक
ملک والوں کو چھوڑ کر گاڑیوں کی طرف چل پڑا۔ انہوں نے تو شکر ادا کیا کہ ہماری جان بچ گئی، اور پھر یہ بھی وہاں سے 9-2-11 ہو گئے۔ دیکھیے شیر کس طرح اس گاڑی پر ٹوٹ پڑا، اور شیر نے پہلے تو پوری گاڑی کا معائنہ کیا، پھر گاڑی کا معائنہ کرنے کے بعد شیر اس کے بونٹ کو دانتوں سے کھینچنے لگا، اور جب اس کو لگا کہ اس پر میری بات نہیں بننی، تو جب اس نے پلٹ کر دیکھا تو اسے اس کا شکار نظر آ گیا، کیونکہ پلاسٹک کھا کے شیر کا کیا بننا تھا۔ شیر تو شکاری جانور ہے، اسے تو گوشت چاہیے۔ جب اسے شکار نظر آیا تو وہ پھر وہاں سے اتنی سپیڈ سے دوڑ لگا کر بھاگ گیا جیسے اس کو اس سے قیمتی کوئی چیز نہیں ہے، اس سے عزیز کوئی چیز نہیں ہے۔ یہ تو ماننا پڑے گا کہ ان تمام لوگوں کی قسمت اچھی تھی کہ جو بچ گئے، ورنہ اگر یہ شیر کسی ایک پر بھی ٹوٹ پڑتا یا اس ایک شخص کو بچانے کے لیے کوئی میدان میں اترتا تو کوئی بھی زندہ نہ بچ پاتا۔ اور شیر اتنی صلاحیت رکھتا ہے کہ ایک وقت میں زیادہ سے زیادہ انسانوں کو جان سے مار دے۔ دوستو کچھ گاؤں جنگلات کے پاس ہوتے ہیں، اور یہ بھارت کی ویڈیو ہے جہاں جنگل کے پاس یہ گاؤں موجود تھا، اور گاؤں کے اندر یہ شیر آ گیا۔ پورا گاؤں ہکا بکا رہ گیا، اور پورے گاؤں والوں کو پہلے تو سمجھ نہیں آئی کہ اب کیا کیا جائے، لیکن پورے گاؤں نے دیکھیے کس طرح پھر بھاگ دوڑ کی اور اس شیر کو اپنے گاؤں سے باہر نکالنے کی پوری کوشش کی، لیکن شیر تو ان پر ہی ٹوٹ پڑا، اور کافی لوگوں کو تو چھوٹی موٹی چوٹیں بھی آئی تھی۔ لیکن جب اتنے زیادہ لوگ دیکھ کر شیر بوکھلا گیا تو وہ فصلوں کی جانب دوڑ پڑا، اور فصلوں میں ایک شخص جو کہ ہاتھی پر بیٹھا ہوا تھا، اور وہ ہاتھی پر بیٹھا ہوا تھا تو شیر کو لگا کہ یہی میرا شکار ہے۔ دیکھیے وہ کتنی سپیڈ سے کتنی بڑی چھلانگ لگا کر اس شخص پر ٹوٹ پڑا۔ پورا گاؤں آخر میں اس شخص اور اس ہاتھی کو مل کر نہ بچا پایا، اور اس شیر نے دیکھتے ہی دیکھتے ان دونوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ دوستو قسمت اچھی ہوتی ہے، یہ آپ اس ویڈیو میں خود ہی دیکھ لیجئے۔ یہ بھائی صاحب سائیکل پر جا رہے تھے اور اپنی مستی میں مگن تھے کہ ایک شیر اتنی سپیڈ سے آ کر ان کے سائیکل میں لگا کہ یہ خود سائیکل سے گر گئے، اور شیر بھی اچانک سے بوکھلا گیا کہ یہ کیا ہو گیا۔ دیکھیے اس سے پہلے کہ بھائی صاحب کو کچھ ہوتا، شیر وہاں سے دبے پاؤں الٹا ہو کر بھاگ گیا۔ آس پاس گاڑیاں بھی موجود تھیں، اور پھر یہ بھائی صاحب پہلے تو کچھ دیر پریشان رہے کہ یہ ہو کیا گیا ہے، اگر شیر مجھ پر ٹوٹ پڑتا تو میرا کیا ہوتا۔ ان بھائی صاحب کی تو آج قسمت ساتھ دے گئی، ورنہ یہ شیر کے منہ میں ہوتے۔ اور دیکھیے پھر وہ کتنی سپیڈ سے وہاں سے بھاگ نکلے۔ دوستو جنگل میں چھوٹے جانوروں کی تو کوئی زندگی نہیں ہے۔ اب اس بھالو بیچارے کو ہی دیکھ لیجئے، بھالو آرام سے چونٹیاں کھا رہا تھا، یہ ٹائیگر اس کا تعاقب کرنے کے بعد اس کا پیچھا کرتا ہوا اس پر حملہ کرنے کا پلان بنا چکا تھا، اور یہ بیچارہ بھالو ہرن کا شکار کرنے کا پلان کر رہا تھا۔ لیکن یہاں معاملہ الٹا ہو گیا، یہاں سین کچھ اس طرح کا ہوا کہ ٹائیگر کو اس بچے نے بھگا دیا، کیونکہ ٹائیگر اس پر اکیلا ٹوٹ پڑا، اور اسے شاید یہی تھا کہ یہ بچہ میرا کیا بگاڑ لے گا۔ لیکن دیکھتے ہی دیکھتے جیسے ٹائیگر آگے بڑھتا، یہ بھالو کا بچہ اس سے ڈبل سپیڈ میں اس پر ٹوٹ کر وار کرتا، اور یہ دونوں بڑی دیر تک آپس میں بھیڑتے رہے۔ لیکن یہ پہاڑی علاقہ تھا، اور پہاڑی علاقوں میں تو ریچھ اور ان کے بچے اچھی خاصی سروائیول کرنا جانتے ہیں، اور اس ٹائیگر کو پھر منہ کی کھانا پڑی۔ لیکن یہ بات یقین کے قابل نہیں ہے کہ ٹائیگر ایک اتنے سے معصوم سے بھالو کے بچے سے ڈر کر بھاگ گیا، اور یہ ویڈیو آپ خود ہی ذرا دیکھ لیجئے۔ دوستو اس سے ایک بات تو ثابت ہوتی ہے کہ کبھی کسی کے سائز پر مت جانا، یا کبھی کسی کو کمتر مت سمجھنا، کیونکہ کبھی کبھی جو دکھتا ہے وہ ہوتا نہیں، اور کبھی کبھی آپ کو لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں۔ ناظرین گرامی، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اسی طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔